बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, अल्लाह ताला लामहदूद है, इसकी कोई समत नहीं, वो हर समत में मौजूद है। मुसलमान जिस भी समत रुख करें उसी तरफ खुदा है। मुसलमानों का पहला क़िबला बैतुल मुक़द्दस था, जिसकी तरफ उन्होंने तकरीबन 14 साल तक रुख करके नमाज पढ़ी, और जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना तशरीफ ले गए तो अल्लाह की तरफ से नमाज खाना काबा की तरफ रुख करके बजा लाने का हुक्म हुआ। हमारे लिए ये जरूरी नहीं है कि हम नमाज के अलावा कोई इबादत करें तो हमारा रुख किबला की तरफ होना चाहिए, मगर यहाँ ये सवाल उठता है कि अगर खुदा हर जगह मौजूद है तो फिर हम नमाज पढ़ते वक्त क्यों खाना काबा की तरफ मुंह करते हैं? इसका जवाब शायद हम में से किसी को भी कम इल्मी की वजह से मालूम न हो, और इसी चीज को लेकर अक्सर गैर मुस्लिम मुसलमानों का मजाक भी बनाते हैं और तरह तरह के हीलो हुज्जत से भी काम लेते हैं। आज की वीडियो में भी हम इसी चीज का जायजा लेंगे। एक खातून ने ऐसा ही सवाल डॉक्टर जाकिर नाइक से भी किया और कहा कि मेरा नाम जेनी है और मेरा सवाल है कि मुसलमान बुत परस्ती की सख्त मुखालिफत करते हैं मगर खुद वो खाना काबा के सामने झुकते हैं। ये बहुत ही कंफ्यूजिंग है। इस चीज को लेकर उन पर तनकीद भी होती है। आप इस पर कुछ रोशनी डालें। I'm Jenny. My question is Islam against the idolism, the worship. So why most of I saw Islam, they worship and they bow down in Kaaba. This is just little confusion to me. डॉक्टर जाकिर नाइक ने सवाल के जवाब में कहा कि कोई मुसलमान काबा की इबादत नहीं करता। काबा हमारा किबला है जिसका सिर्फ रुख किया जाता है, और मुसलमान ये सिर्फ इसलिए करते हैं कि हमें एक रुख मिल जाए जिसकी तरफ मुंह करके तमाम मुसलमान अपनी इबादत कर सके। मिसाल के तौर पर अगर काबा हमारा किबला न होता और ये भी मुसलमानों को नमाज पढ़ना पड़ती तो कोई शमाल, कोई मगरिब, कोई जुनूब और कोई मशरिक की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ता। अल्लाह ताला ने कुरान पाक की सूरह बकरा में इरशाद फरमाया कि इसी तरह हमने तुम्हें बरगजीदा उम्मत बनाया ताकि तुम और लोगों पर गवाह हो और रसूल तुम पर गवाह हो, और हमने वो किबला नहीं बनाया था जिस पर आप पहले थे मगर इसलिए हम मालूम करें इसको जो रसूल की पैरवी करता है इससे जो उल्टे पांव फिर जाता है, और बेशक ये बात भारी है सिवाय उनके जिन्हें अल्लाह ने हिदायत दी, और अल्लाह तुम्हारे ईमान को जाया नहीं करेगा। बेशक अल्लाह लोगों पर बहुत बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। और इसी सूरह की दूसरी आयत में फरमाया गया, बेशक हम आपके मुंह का आसमान की तरफ फिरना देख रहे हैं, सो हम आपको इस किबला की तरफ फेर देंगे जिसे आप पसंद करते हैं। बस अब अपना मुंह मस्जिद हराम की तरफ फेर लीजिए, और जहाँ कहीं तुम हुआ करो अपने मुंहों को उसी की तरफ फेर लिया करो, और बेशक वो लोग जिन्हें किताब दी गई है यकीनन जानते हैं कि वही हक है उनके रब की तरफ से, और अल्लाह इससे बेखबर नहीं जो वो कर रहे हैं। यही वजह है कि हम इत्तेहाद का मुजाहरा करने के लिए काबा की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते हैं। Sister Kaaba, no Muslim ever worships the Kaaba. Kaaba is our Qibla. Because when we pray, we believe that we have to pray in congregation. For example, today we decide to pray here. Some will say let's face the north, some will say south, some will say east, some will say west. So for unity, according to the verse of the Quran of Surah Baqarah chapter 2 verse number 143-144, Allah says face towards the sacred mosque, towards the Kaaba. डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस हुक्म के साइंसी पहलू से भी आगाह किया और उस खातून को बताया कि ये मुसलमान ही थे जिन्होंने सबसे पहले दुनिया का नक्शा बनाया था। जब मुसलमानों ने नक्शा बनाया तो कुतुब जनूबी को ऊपर रखा, कुतुब शिमाली को नीचे रखा और काबा दरमियान में था। जब अंग्रेज आए तो उन्होंने अपनी रिसर्च की और मुसलमानों के बनाए नक्शे पर एतराज उठाकर अपना नक्शा बनाया। उन्होंने सिर्फ ये किया कि कुतुब शिमाली को ऊपर और कुतुब जनूबी को नीचे रख दिया, मगर काबा दरमियान में ही रहा। तो आप दुनिया में जहाँ भी हो, मुसलमानों के बनाए नक्शे पर चलें या अंग्रेजों के, खाना काबा तो दरमियान में ही है। आप दुनिया में कहीं भी आपका मुंह किबला रुख होगा। जनूब में रहने वाले शिमाल की तरफ मुंह करेंगे, शिमाल की तरफ रहने वाले जनूब की तरफ। अगर मशरिक में है तो मगरिब का रुख करेंगे और मगरिब में है तो मशरिक का रुख करेंगे। इस तरह करने से खाना काबा दरमियान में ही आएगा और यही हमारा किबला होगा। हम खाना काबा की तरफ मुंह इसलिए करते हैं क्योंकि ये हमारे इत्तेहाद का मजहर है। Muslims were the first people who drew the world map of geography. When the Muslims drew the world map, they had South Pole on top, North Pole down, Kaaba in the center. The Western cartographers came and they turned the map upside down. North Pole top, South Pole down, yet the Kaaba is in the center. So wherever you are in the world, if you are in the north, you face towards the south. If you are in the south, you face towards the north. If you are in the east, you face towards the west. If you are in the west, you face towards the... We face for unity.
ڈاکٹر ذاکر نائک نے بتایا کہ جب ہم عمرہ یا حج کرنے کے لیے مکہ مکرمہ جاتے ہیں تو ہم خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہیں، کیونکہ یہ ہمارے رب کا حکم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ مگر اس چیز کو میں منطق کی نظر سے دیکھوں، اس کا عقلی پہلو سے جائزہ لوں تو میری سمجھ میں یہ آتا ہے کہ ہر دائرے کا ایک مرکز ہوتا ہے، اور جب ہم خانہ کعبہ کے گرد گول گول گھومتے ہیں تو یہ اس چیز کی نشانی ظاہر کرتی ہے کہ جیسے ہر دائرے کا ایک ہی مرکز ہے، ایسے ہی مسلمانوں کے حلقے کا ایک ہی خدا ہے جو سچا ہے۔ ہم ایسا کر کے اس کی وحدانیت کی دلیل دیتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حجر اسود کے کالے پتھر کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ یہ پتھر مجھے کوئی فائدہ پہنچا سکتا ہے نہ ہی کوئی نقصان، میں اس کو چھوتا اور چومتا صرف اس لیے ہوں کہ میں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کرتے دیکھا۔ یہ بیان اس چیز کو ثابت کرنے کے لیے کافی ہے کہ ہم مسلمان خانہ کعبہ کی عبادت نہیں کرتے بلکہ ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں۔ اور ایک اور چیز قابل ذکر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کئی صحابہ کرام نے خانہ کعبہ کے اوپر کھڑے ہو کر اذان دی۔ کوئی بھی بت کو یا پتھر کو پوجنے والا کبھی اس پتھر پر قدم نہیں رکھے گا۔ اگر مسلمان واقعی خانہ کعبہ کی عبادت کرتے تو صحابہ کرام کبھی خانہ کعبہ کے اوپر کھڑے نہیں ہوتے، اس کی چھت پر قدم مبارک نہیں رکھتے۔ بہن آپ مجھے بتائیں کہ کیا کوئی بت پرست اپنے بت کے اوپر کھڑا ہو سکتا ہے؟ اس خاتون نے بڑے واضح الفاظ میں جواب دیا، نہیں، ایسا نہیں کر سکتا، کوئی بھی بت پرست کسی بت پر قدم نہیں رکھتا۔ And one more point to be mentioned is that at the time of the Prophet, many Sahabas stood on the Kaaba and gave the azan. I am asking you the question, sister, will any idol worshipper stand on the idol he or she worships? Now I understand. ڈاکٹر صاحب نے یہاں ایک اور مسئلے کا ذکر کرنا بھی مناسب سمجھا کہ کعبہ کی طرف اکثر مسلمان پاؤں نہیں کرتے اور اس کو گناہ سمجھتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ قرآن و حدیث سے یہ بات ثابت نہیں ہے کہ قبلہ کی طرف پاؤں کر کے بیٹھنا یا سونا گناہ ہے، مگر کچھ علماء کرام ایسا کہتے ہیں اور وہ اس کے لیے قرآن کی اس آیت کا حوالہ دیتے ہیں جس میں قبلہ کو اللہ تعالیٰ کی نشانی کہا گیا ہے۔ اور جب ہم نے ابراہیم کے لیے کعبہ کی زمین معین کر دی کہ میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کر اور میرے گھر کو طواف کرنے والوں اور قیام کرنے والوں اور رکوع اور سجود کرنے والوں کے لیے پاک رکھ، علماء کا کہنا ہے کہ یہ حرام نہیں مگر مکروہ ہے، اس کے لیے قرآن و حدیث سے یہ چیز ثابت نہیں ہوئی۔ جب یہ سوال شیخ محمد صالح سے کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ اس کی اجازت ہے، کوئی پابندی نہیں۔ قرآن نے یہ بھی کہا کہ اگر تم کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتے تو بیٹھ کر پڑھو، اگر بیٹھ نہیں سکتے تو پہلو کے بل لیٹ جاؤ، اور اگر پہلو کے بل لیٹ نہیں سکتے تو کمر کے بل لیٹ جاؤ اور اپنا منہ قبلہ کی طرف کر لو۔ جب آپ کا منہ قبلہ کی طرف ہوگا تو لازمی بات ہے کہ آپ کے پاؤں بھی قبلہ کی طرف ہوں گے۔ یہ اسلامی شریعت میں ہے، یہ مباح ہے اور اس کی ممانعت نہیں، مگر یہ بر صغیر میں کلچر ہے کہ ہم پاؤں قبلہ کی طرف نہیں کرتے، اس لیے لوگ ایسا سمجھتے ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس خاتون کو ایک بار پھر بتایا کہ کعبہ صرف ہمارا قبلہ ہے اور یہ صرف ٹرانزیکشن کے لیے ہے تاکہ تمام مسلمان ایک طرف منہ کر کے نماز ادا کریں اور اپنے ایک ہونے کا ثبوت دیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس خاتون سے پوچھا کہ کیا آپ کو یقین ہے کہ خدا ایک ہے؟ اس خاتون نے جواب دیا، مجھے ایک خدا پر یقین ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے پوچھا کہ کیا آپ جیزس کو خدا مانتی ہیں یا پیغمبر؟ اس سوال پر اس خاتون نے پراعتماد لہجے میں جواب دیا کہ جیزس پیغمبر تھے، اور پھر اس خاتون نے ڈاکٹر ذاکر نائک کو بتایا کہ میں نے ابھی اسلام قبول کیا ہے، مجھے اسلام سے متعلق زیادہ علم نہیں، اس لیے میں یہ سوالات لے کر حاضر ہوئی تھی۔ ڈاکٹر صاحب نے اس بات پر ماشاءاللہ کہا اور پھر دعا کی کہ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ وہ آپ کو ثابت قدم رکھے اور آپ کو مزید ہمت اور استقامت دے کہ آپ اسلام کے راستے پر مزید آگے سے آگے منزلیں طے کرتی جائیں۔ ناظرین، آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔